बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, लास्ट वीडियो में हमने होमोसेक्सुअलिटी पर इंग्लिश में डिस्कशन की थी और आज की इस वीडियो में हम होमोसेक्सुअलिटी पर ही उर्दू में डिस्कशन करने जा रहे हैं। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए, इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट के अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि एक मेल और एक फ़ीमेल, एक मर्द और औरत जब निकाह जैसे अजीम बंधन में बंधना चाहते हैं तो वो अपने रिलीजियस और अपने कंट्री के लॉ के मुताबिक मैरिज कर सकते हैं। अब वो चाहे तो उन पे डिपेंड करता है वो अरेंज मैरिज करना चाहते हैं या लव मैरिज करना चाहते हैं, ये उनका राइट है। अब ये भी एक फैक्ट होता है कि अब जो एक अज़वाजी एक नई ज़िंदगी में मुंसलिक हो चुके हैं, अब वो मैरिटल रिलेशनशिप में आ चुके हैं, अब वो मियाँ बीवी बन चुके हैं, तो जाहिर सी बात है उनमें फ़िज़िकल रिलेशनशिप्स भी कायम होंगे, उनमें सेक्सुअल रिलेशनशिप भी कायम होंगे। जस्ट बिकॉज एक प्लेयर हासिल करने के लिए, एक नई जनरेशन को ऑब्टेन करने के लिए, औलाद के हसूल के लिए जाहिर सी बात है वो सेक्सुअल रिलेशनशिप कायम करेंगे, और ये बहुत एक अच्छी चीज़ है और ये कुदरत की तरफ से, अल्लाह ताला की तरफ से मर्द और औरत के लिए एक अजीम तोहफ़ा है। लेकिन लेडीज़ एंड जेंटलमैन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि इसका अगर हम एक दूसरा वे देखते हैं, इसका जो दूसरा रास्ता है, उसमें एक मेल और एक फीमेल जब सेक्सुअल रिलेशनशिप कायम करते हैं विदाउट एनी मैरिज, वो बग़ैर किसी मैरिटल कॉन्ट्रैक्ट के, वो बग़ैर शादी के आपस में सेक्सुअल रिलेशनशिप कायम करते हैं, तो हम सब जानते हैं कि ये गंदा अमल है, ये हराम अमल है और ये एक प्रोहिबिटेड अमल है। हम सब जानते हैं, अगर हम किसी भी मोनोथियस्टिक रिलीजन की स्टडी कर लेना, अगर आज आप क्रिश्चियनिटी की स्टडी करें, आप जूडिज़म की स्टडी करें, आप इस्लाम की स्टडी करें, आप इनके कॉन्टेक्स्ट उठाकर देख लें, आप देखें ओल्ड टेस्टामेंट की स्टडी करें, आप न्यू टेस्टामेंट की स्टडी करें, आप बाइबल की स्टडी करें, आप कुरान की स्टडी करें, आपको सेक्सुअल रिलेशनशिप बिफोर मैरिज जो है वो आपको प्रोहिबिटेड ही नज़र आएंगे, क्योंकि ये गंदा अमल है। लेकिन लेडीज़ एंड जेंटलमैन, इसके बाद एक तीसरा रास्ता भी होता है, एक तीसरा वे होता है जिसमें एक मेल दूसरे मेल के पास, एक मर्द एक लड़का दूसरे मर्द या लड़के के पास, एक फीमेल एक औरत एक लड़की किसी दूसरी लड़की के पास, किसी दूसरी औरत के पास जाते हैं जस्ट सेक्सुअल रिलेशनशिप कायम करने के लिए, उनके साथ अपने सेक्सुअल डिज़ायर को पूरा करने के लिए। तो हम सब जानते हैं कि इसे हम होमोसेक्सुअलिटी कहते हैं, इसे हम लेस्बियन एंड गेज के नाम से भी जानते हैं, और ये सबसे बुरा अमल है एज़ कम्पेयर टू, अगर हम इसे कंपेयर करते हैं ऑपोजिट जेंडर सेक्स से भी हम कंपेयर करते हैं ना, लेकिन ये जो होमोसेक्सुअलिटी है ये उन सबसे बुरा अमल है। अगर हम इसके डिसएडवांटेजेस की तरफ बात कर लेते हैं ना, तो हम इससे पहले हमें मालूम है कि जो होमोसेक्सुअलिटी होती है इसमें ज़्यादातर ये ओरल सेक्स और एनल सेक्स पे कंसिस्ट होती है। अगर आप इसके डिसएडवांटेजेस को जानना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ पर लिंक आपको मिल जाएगा जिसमें हम पहले डिस्कशन कर चुके थे कि एनल एंड ओरल सेक्स के इंसानी सेहत पर क्या असरात पड़ते हैं। अब अगर हम इसको तारीख़ के पस मंज़र में थोड़ा देखते हैं, हम इसको हिस्ट्री की रूह से देखते हैं होमोसेक्सुअलिटी को, तो हम सब जानते हैं कि कुरान करीम हमें बताता है प्रोफेट लूत अलैहिस्सलाम, हम सब जानते हैं कि प्रोफेट लूत अलैहिस्सलाम के हवाले से जो अल्लाह ताला के एक नबी थे, अल्लाह ताला ने इन्हें नबी बनाकर भेजा था, और हम सब जानते हैं कि ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नेफ्यू भी थे। अब जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पैलेस्टाइन की तरफ जाकर सेटल्ड होते हैं, तो फिर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को उर्दन की मुल्क की तरफ, उधर सदूम सिटी की तरफ भेजा जाता है। अब जब प्रोफेट लूत सदूम सिटी की तरफ जाते हैं तो उस नेशन का, उस सिटी का उस वक्त क्या हाल था, उधर के जो लोग थे वो होमोसेक्सुअल्स थे, उनके जो मर्द थे वो मर्दों के पास अपनी जिनसी ख्वाहिशात पूरा करने जाते थे, वो लोग औरतों को इग्नोर करते थे, वो लोग औरतों में दिलचस्पी नहीं लेते थे। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम उन्हें टीच करते हैं कि ए मेरी कौम, शर्म करो, तुम ये किस काम में लग गए हो, तुम औरतों को भुलाकर तुम मर्दों के पास अपनी ख्वाहिश पूरी करने जाते हो, इतना गंदा काम, इतना बुरा काम तुम कर रहे हो जो तुमसे पहले आज तक इस ग्लोब में, आज तक इस दुनिया में किसी ने नहीं किया। बाज आ जाओ,
باز آ جاؤ، اے میری قوم باز آ جاؤ، تم یہ لمٹس کو کراس کر رہے ہو۔ لیکن قوم تھی کہ سمجھنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ حضرت لوط علیہ السلام نے تو اپنی فل ایفرٹ کی ان کو سمجھانے کی، لیکن بالآخر وہ قوم کہنے لگی جب وہ سرکشیوں میں بڑھ گئی۔ آپ جانتے ہیں کہ سدوم کی جو سٹی ہے وہ ایک گرین لینڈ تھی، ادھر باہر کے لوگ ٹورسٹ آیا کرتے تھے، ٹورزم ادھر بہت ہوتی تھی، وزٹرز آیا کرتے تھے، لیکن یہ سدوم سٹی کے جو لوگ تھے نا، یہ وزٹرز کو بھی نہیں چھوڑا کرتے تھے، ان کے ساتھ بھی ہم جنس پرستی کیا کرتے تھے۔ لیکن پھر وزٹرز بھی تنگ آ گئے اور اس سٹی کی طرف لوگوں نے رخ کرنا چھوڑ دیا۔ بالآخر جب قوم نے پروفٹ لوط کو کہا کہ اے لوط آپ بہت پاکیزہ بنتے ہیں، آپ سدوم شہر کو چھوڑ کر چلے جائیے، آپ چلے جائیے، آپ اتنے پاک باز ہیں تو ہمارے شہر کو چھوڑ جائیے۔ تو بالآخر وہ وقت آتا ہے کہ جب پروفٹ لوط علیہ السلام کچھ اپنے جو نیک ساتھی تھے انہیں لے کر اور ساتھ 2 بیٹیوں کو لے کر سدوم سٹی کو چھوڑ دیتے ہیں اور اپنی بیوی کو یہیں اسی شہر میں چھوڑ جاتے ہیں، کیونکہ ان کی جو بیوی تھی وہ تو ہومو سیکشولز کو سپورٹ کر رہی تھی، ہم جنس پرستوں کو سپورٹ کر رہی تھی۔ اب جب وہ اس کو چھوڑ کے یہاں پر چلے جاتے ہیں تو اب اللہ تعالیٰ کے عذاب کا کوڑا ان پر پڑ جاتا ہے۔ اب اس قوم کے اوپر اللہ تعالیٰ کا سخت ترین عذاب آتا ہے، آسمان سے پتھروں کی بارش ہوتی ہے، ہر شخص کا نام پتھر کے اوپر لکھا ہوتا ہے اور وہ اس کے سر پر آ کر لگتا ہے۔ اس کے بعد اینجل جبریل کو، حضرت جبریل کو حکم ہوتا ہے کہ زمین کو تہس نہس کر دیا جائے۔ آپ دیکھیں آج سدوم کی سٹی کو جا کر کس طرح تباہ و برباد کھنڈرات میں پڑی ہوگی۔ آپ دیکھیں اس کو زمین کو الٹ دیا گیا تھا اور وہ اس طرح ان کی موت ہوئی ہے۔ کس قدر انہوں نے بے شرمی کا کام کیا تھا، کس قدر بے شرمی کا کام کیا تھا۔ اور آج ہم سب کے لیے بھی سوچنے کا مقام ہے، ہماری جو ویسٹرن سوسائٹیز ہیں وہ تو عقل سے ہی آری ہو چکی ہیں نا۔ آپ دیکھیں ویسٹ میں، امریکہ میں یہ تو چیز بہت کامن ہو چکی ہے، ہومو سیکشوالٹی تو اپنی جڑیں پوری طرح جڑیں گاڑ چکی ہے ان سوسائٹیز میں۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں ہماری ایشین کنٹریز بھی، اسلامک کنٹریز بھی، ہماری افریقن کنٹریز کی طرف بھی دیکھیں، ایچ اینڈ ایوری ہر طرف اب ہومو سیکشوالٹی آ رہی ہے۔ اب یہ LGBT رائٹس کے نام سے جو پاکستان میں بھی بل پاس ہوا تھا، آپ جانتے ہیں یہ ہومو سیکشولز کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، ان کے حقوق دینے کے لیے۔ تو پھر اللہ کے عذاب کا کوڑا ہم پر پڑنے والا ہے اگر ہم توبہ نہیں کر لیتے، ہم باز نہیں آ جاتے۔ ہماری سوسائٹی میں بھی بچے سے بچہ اس فیل میں مبتلا ہوتا جا رہا ہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہم جنس پرستی میں انوالو ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھیں کس قدر کس نہج پر قوم جا رہی ہے، نہ بچوں کی ہم ٹریننگ کر رہے ہیں، نہ نوجوانوں کی ٹریننگ کر رہے ہیں، ہم ان کو بتاتے ہی نہیں ہیں کہ یہ فیل کس قدر گندا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر جب یہ قوموں میں یہ فیل آ جائے گا نا، ان کی طرف میں اپنی مرسیز، اپنی رحمتیں نہیں بھیجوں گا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ایسے لوگ، ایسی سوسائٹیز قصد ہیں، لعنتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میری لعنتیں ہیں اس شخص پر، اس قوم پر جو ہومو سیکشوالٹی کرتا ہے، جو ہم جنس پرستی میں مبتلا ہوتا ہے۔ اور ایک جگہ پہ حدیث پہ تو فرمایا کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ ایسے شخص پر لعنت بھیجتا ہے جو اپنی مسز کے، اپنی وائف کے پیچھے کے مقام سے جاتا ہے۔ اب وہ بھی جسٹ ہومو سیکشوالٹی کی طرح ہی نا، پیچھے کے مقام سے جانا، تو اللہ تعالیٰ ایسے شخص کی طرف نظر رحمت سے نہیں دیکھتا، اس کی طرف اللہ تعالیٰ، اور اس پر لعنتیں برستی ہیں اور وہ دنیا و آخرت میں تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔